अल्हम्दुलिल्लाह वहदा वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबी बअदा। मेरे भाइयों और मेरी बहनों, अल्लाह पाक कुरान मुक़द्दस में इरशाद फरमाता है, इन्नल्लाह ला युग़य्यिरु मा बिक़ौमिन हत्ता युग़य्यिरु मा बिअन्फुसिहिम, कि अल्लाह पाक उस वक़्त तक किसी कौम से अपनी नेमतों को नहीं छीनता, या अल्लाह पाक किसी नेमतों को उस वक्त तक बदलता नहीं जब तक कि वो ख़ुद अपने आप को ना बदले। अगर वो अपने आप को बुराई में बदलेंगे तो अल्लाह पाक उनसे नेमतों को छीन लेगा, और अगर वो अपने आप को, अपनी ज़िंदगी को अच्छाइयों में बदलेंगे तो अल्लाह पाक उनको नेमतें अता करेगा और उनके मुस्तकबिल को रोशन फरमा देगा। अल्लाह पाक कौमों को नेमतें देता है, लेकिन जब वो कौमें नाफरमान हो जाती है, अच्छाई की जगह बुराई करने लगती है, तक़वे की जगह गुनाहों के अंदर अपनी ज़िंदगी को गुजारना शुरू कर देती है, फ़र्द शनासी की जगह लापरवाही करने में अपनी ज़िंदगी को सर्फ करती है, और अच्छाई को छोड़कर बुराई को अपना लेती है, तो अल्लाह पाक भी ऐसे लोगों से नेमतों को छीन लेता है और उनको अंधेरी जगह पर, अंधेरी कोठरियों में ले जाकर अल्लाह पाक डाल देता है। अल्लाह पाक ने कौम आद को नेमतें दी थी, ताकत दी थी, माल और दौलत अता फरमाई थी, लेकिन वो नाफरमान हो गए, उन्होंने नाफरमानी शुरू कर दी, फ़र्ज़ को तर्क कर दिया उन्होंने, तो अल्लाह पाक ने आंधी उन पर चलाई और वो सारे के सारे तबाह बर्बाद हो गए। कौम समूद फ़न तामीर में एक आला मकाम रखती थी, अल्लाह पाक ने एक इज़्ज़त दी थी, एक वक़ार, एक ओहदा उनको दिया था, उन्होंने अल्लाह पाक की नाफरमानी की, अल्लाह ने नेमतें छीन ली। नमरूद, शद्दाद, फ़िरऔन, तख्तो ताज अता किए गए इन लोगों को, माल अता किया गया, लेकिन बंदे थे, बंदे बनकर न रहे, खुदाई का दावा कर गए, अल्लाह पाक ने निशान इबरत बना दिया। मेरे भाइयों, तो अल्लाह पाक किसी कौम को उस वक़्त तक नहीं बदलता जब तक वो अच्छे रास्ते को छोड़कर बुरा रास्ता इख्तियार न कर ले। अगर अच्छा रास्ता छोड़कर बुरा रास्ता इख्तियार करेगा, अल्लाह पाक उसको निशान इबरत बना देगा। अगर बुरा रास्ता छोड़ करके अच्छा रास्ता इख्तियार करेगा, अल्लाह पाक उसको इज़्ज़त भी अता करेगा, दौलत भी अता करेगा, शोहरत भी अता करेगा, लेकिन इखलास होना चाहिए, अंदर इखलास होना ज़रूरी है। देखो नाफरमानों का क्या अंजाम होता है, और अल्लाह इम्तिहान लेता है, अपने बंदों का इम्तिहान लेता है। बनी इसराइल, कुछ लोग बनी इसराइल के समंदर के किनारे रहा करते थे, एला नामी गांव में रहा करते थे। अल्लाह पाक ने उनका इम्तिहान लेना चाहा, तो उन लोगों का कारोबार मछली का था, मछली पकड़ते थे, उसको बेचते थे, मछली पकड़ कर बेचने का कारोबार था, चूँकि समंदर के किनारे रहा करते थे, और उनके समंदर में शनिचर के दिन मछलियाँ, सैटरडे के दिन मछलियाँ बहुत आती थी। अब अल्लाह पाक ने इम्तिहान लेना चाहा, तो अल्लाह पाक ने कहा कि शनिचर के दिन तुम लोगों पर मछली पकड़ना हराम है, शनिचर के दिन ना तुम मछली पकड़ोगे, ना बेचोगे, ना खाओगे। अब यह कानून आ गया। अब जब कानून आया तो सारों ने मान लिया कि भाई ठीक है, अल्लाह पाक का कानून है, लेकिन शैतान को कब मंजूर है कि वो इंसान को राह रास्ते पर रहने दे। वो शैतान आया, भेष बनाकर, भेष बदल कर लोगों के पास आया और कहने लगा कि देखो, अल्लाह पाक ने जो हुक्म नाजिल किया है वो ये किया है कि सैटरडे के दिन मछली का शिकार नहीं करना है, लेकिन तुम लोग क्या करो कि इस दरिया से एक नाला निकालो और अपने घर के पास उस नाले को लेकर के आओ और अपने घर के सामने एक हौज़ बना लो। अब शनिचर के दिन जितनी भी मछली आएंगी तो वो नाले के ज़रिए हौज़ में आएंगी, तो तुम हौज़ के अंदर वो रहेंगे, तो तुम इतवार के दिन फिर उसको पकड़ लेना। हीला लेकर के आया। अब देखो, जाल डाल करके कैद करो मछलियों को, या नाले के ज़रिए हौज़ में कैद करो, शिकार तो शिकार है। तरीका बदलने से या नाम बदलने से गुनाह थोड़ी बदलता है। हमारे यहाँ पर भी है, हम चापलूसी को फ़न का नाम दे देते हैं, हम बेहयाई को फैशन का नाम दे देते हैं। गुनाह का नाम बदलने से गुनाह थोड़ी बदलेगा। कब तक हम अपने ज़मीर को मनाएंगे?
اپنے آپ کو مطمئن کر سکتے ہیں، لیکن ضمیر کو کیسے مطمئن کرو گے؟ اور اللہ پاک کے بارے میں کیا خیال ہے پھر؟ سب کچھ جانتا ہے۔ انہوں نے ایسے ہی کیا، نالا بنایا سمندر سے، حوض بنا لیا گھر کے پاس۔ اچھے لوگوں نے منع کیا ان کو کہ ایسا نہ کرو، اللہ کا کہر آئے گا، ایسا نہ کرو، ایسا نہ کرو، لیکن وہ نہ مانے۔ انہوں نے کیا اسی طریقے سے جیسے شیطان نے بتایا تھا، تو ان کی اس نافرمانی کی سزا اللہ نے ان کی دی، اور ایسی سزا دی، ایسی سزا دی کہ وہ سوئے، دوسرے دن جب اٹھے تو وہ سارے کے سارے بندر بن گئے تھے، ان کی شکلیں بندر کی طرح ہو گئی تھی۔ تو یہ نافرمانی کا انجام، یہ گناہوں کا انجام، اور نافرمان قوم کا یہی انجام ہوتا ہے۔ نافرمانی ہم کیوں کرتے؟ بھول گئے ہم بھول گئے کہ ہمیں مرنا ہے ایک دن، ہم بھول گئے کہ اللہ حساب لیں گا ہم سے ایک دن۔ ارے ایک مہینہ جب کوئی دکان کا سیٹ دکان ہمارے اوپر سونپ کر جاتا ہے، ایک مہینے کے بعد جب وہ آتا ہے، ایک مہینے کا ہم سے حساب مانگتا ہے، میرے بھائیوں پسینے چھوٹ جاتے ہیں۔ مجھے بتاؤ، ایک دکان کے مالک کو ایک مہینے کا حساب دینے میں ہمارے پسینے چھوٹ جاتے ہیں، پوری زندگی کا حساب کائنات کے مالک کو ہم کیسے دیں گے؟ اور جب پوچھیں گا ہم سے، ہم کیسے اس کو حساب دیں گے؟ ہے زبان میں طاقت ہمارے، کس منہ سے جواب دیں گے اس کو ہم؟ ذرا سوچے تو صحیح میرے بھائیوں، یہ دنیا ہمارا مستقل ٹھکانہ تھوڑی ہے، یہ تو آخرت کی کھیتی ہے۔ آج جو بوئیں گے کل ہم وہ کاٹیں گے۔ وہ دن دور نہیں کہ حضرت اسرائیل علیہ السلام آئیں گے، ہمارے جسم کے تعلق ہمارے روح سے توڑ دیں گے، مردہ ہو جائیں گے ہم اس وقت۔ ایک سفید کپڑے میں لپیٹ کر ہمیں قبرستان لے جا کر ایک اندھیری کوٹری میں دفنا دیا جائے گا۔ اس وقت کون آئے گا ہمارے ساتھ اس قبر میں؟ کیا یار دوست آئیں گے؟ کیا فلمی ہیرو یا ہیروئن آئیں گے؟ وہ آئیں گے دوست جو ہم کو گناہوں میں لے کر کے جاتے تھے، گناہوں کے اڈوں پر لے کر کے جاتے تھے، شراب کے میخانوں پر لے کر جاتے تھے، جوئے کے اڈوں پر لے کر جاتے۔ کوئی نہیں آتا قبر میں، سارے چھوڑ کر چلے جاتے۔ مطلب یہ دنیا ہی ہے۔ اس مطلبی دنیا کے لیے ہم آخرت کیوں برباد کر رہے ہیں میرے بھائیوں؟ اور کیوں برباد کرنے لگے ہم؟ یہ تو تھوڑی سی زندگی ہے، مختصر سی زندگی ہے، جتنا اللہ پاک نے زندگی دی رہنا ہے، پھر وہ جو زندگی اس کے بعد والی ہے وہ ہمیشہ کی زندگی ہے۔ ہم تھوڑے سے مزے کے لیے، اس زندگی کے تھوڑے سے مزے کے لیے آخرت کی زندگی کو خراب کر رہے ہیں میرے بھائیوں۔ ایسا نہ کرو، نافرمانی کرو گے اللہ کی پکڑ بڑی سخت ہے۔ ان بطش ربک لشدید، اس کی پکڑ بڑی سخت ہے، بچو ڈرو اس کی پکڑ سے۔ اللہ پاک ہم سب کو صحیح راستہ عطا فرمائے۔